अस्सलामुअलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। शी जिनपिंग की जानिब से दूसरी ग्लोबल डिजिटल ट्रेड एक्सपो के लिए तहनीयती ख़त। चीनी वज़ीर आज़म ली चांग का G20 रहनुमाओं के वर्चुअल सरबराह इजलास से खिताब। और शिमाली कोरिया का कहना है कि वो फ़ौजी डोमेन के नफाज से मुताल्लिक पिनमिनजोम मुआहिदे का पाबंद नहीं रहेगा। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 23 नवंबर को चीन के सदर शी जिनपिंग ने दूसरी ग्लोबल डिजिटल ट्रेड एक्सपो के लिए एक तहनीयती ख़त भेजा। शी जिनपिंग ने निशानदही की कि इस वक्त आलमी डिजिटल तिजारत उरूज पर है और ये बैनुल अक़वामी तिजारत में एक नया रोशन मकाम बन गया है। हालिया बरसों में चीन ने अपने आप को आला मयारी बैनुल अक़वामी इक़्तिसादी और तिजारती उसूलों के साथ फ़आल तौर पर हम आहंग किया है। जामे डिजिटल ट्रेड गवर्नेंस का निज़ाम कायम किया है, डिजिटल तिजारत की इस्लाहात और इख्तराई तरक्की को फ़रोग़ दिया है और चीन की नई पेशरफ्त के ज़रिए दुनिया को मुसलसल नए मौक़े फ़राहम किए हैं। उम्मीद है कि तमाम फ़रीक ताउन पर तबादला ख़याल करने, मुश्तरका तौर पर तरक्की को फ़रोग़ देने और नताइज बांटने के लिए ग्लोबल डिजिटल ट्रेड एक्सपो के लिए प्लेटफॉर्म का भरपूर इस्तेमाल करेंगे। मुश्तरका तरक्की के लिए डिजिटल तिजारत को एक नए इंजन की शक्ल देने के लिए मिलकर काम करेंगे और आलमी इक़्तिसादी तरक्की में नई क़ुव्वत डालेंगे। 21 नवंबर को चीनी सदर शी जिनपिंग ने जेवियर मेली को अर्जेंटाइन का सदर बनने पर मुबारकबाद का पैगाम भेजा। अपने पैगाम में उन्होंने कहा कि चीन और अर्जेंटाइन दोनों बड़े तरक्की पजीर ममालिक और अहम उभरती हुई मार्केट्स हैं। दोनों ममालिक हमेशा से बाहमी एहतराम, मुसावात और मुश्तरका मफादात के उसूलों पर गामज़न हैं और बुनियादी मफादात से मुताल्लिका मामलात पर एक दूसरे की भरपूर हिमायत करते हैं। मुख्तलिफ शोबों में अमली ताउन से दोनों ममालिक के अवाम ने फ़ायदा हासिल किया है। सदर शी जिनपिंग ने कहा कि वो चीन अर्जेंटाइन ताल्लुकात की तरक्की को बहुत अहमियत देते हैं और सदर जेवियर मेली के साथ दोनों ममालिक के दरमियान दोस्ती को जारी रखने, ताउन के ज़रिए दोनों ममालिक की तरक्की को फ़रोग़ देने, दोनों ममालिक के ताल्लुकात को मुस्तहकम करने और अवाम को ज़्यादा फ़वाइद पहुँचाने के ख़्वाहां हैं। चीन के वज़ीर आज़म ली चांग ने 22 नवंबर की शाम बीजिंग में G20 रहनुमाओं के वर्चुअल सरबराह इजलास से खिताब किया। ली चांग ने कहा कि आलमी माशी बहाली का मौजूदा रास्ता अब भी मुश्किल है। हमें तरक्की को तरजीह और तरक्याती ताउन को अहमियत देते हुए तरक्याती उमूर को सियासी रंग देने की मुखालफत करनी होगी। उनका कहना था कि नई दिल्ली समिट में तय पाने वाले इत्तफ़ाक़ राय पर अमल दरामद के लिए मज़ीद अमली इक़दामात और ठोस नताइज हासिल करने का सिलसिला जारी रखना ज़रूरी है। नीज़ करीबी ताउन करते हुए आलमी तिजारती तंजीम और बैनुल अक़वामी मालियाती फ़ंड की इस्लाहात में तरक्की पजीर ममालिक के ख़दशात पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। ली चांग ने कहा कि चीन आलमी माशी बहाली और आलमी तरक्की और खुशहाली के लिए मज़ीद खिदमात सर अंजाम देने के लिए खुले और जामे अंदाज में तमाम फ़रीक़ों के साथ काम जारी रखने के लिए तैयार है। इजलास में G20 रुकन ममालिक के रहनुमाओं, मेहमान ममालिक के रहनुमाओं और मुतअल्लिका बैनुल अक़वामी इदारों के सरबराहान ने शिरकत की। 23 नवंबर को चीन के सदर्न थिएटर ऑफ ऑपरेशंस के तर्जुमान एयरफोर्स के सीनियर कर्नल थियान जोन ली ने बहिरा जनूबी चीन में अमरीका और फ़िलिपाइन के मुश्तरका गश्त पर एक बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि 21 नवंबर से चीनी पीपल्स लिबरेशन आर्मी सदर्न थिएटर के बहरी जहाज़ युआनचिंग ने बहिरा जनूबी चीन में मामूल का गश्त किया। इसी दौरान फ़िलिपाइन ने ख़ित्ते से बाहर की गैर मुल्की क़ुव्वत के साथ मिलकर बहिरा जनूबी चीन में गश्त करते हुए गड़बड़ पैदा करके सूरत हाल को ख़राब करने की कोशिश की और इलाक़ाई अमन इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाया, जो बहिरा जनूबी चीन में फ़रीक़ैन के तर्ज़ अमल से मुताल्लिका एलामिये के जज्बे की ख़िलाफ़ वर्जी है। तर्जुमान का कहना है कि चाइना सदर्न थिएटर के फ़ौजी दस्ते हाई अलर्ट रहते हुए चीन की कौमी खुदमुख्तारी, सलामती और बहरी हुकूक व मफादात का साबित कदमी के साथ दिफा करेंगे और बहिरा जनूबी चीन में अमन व इस्तेहकाम की
حفاظت کریں گے۔ جاپان کی ٹوکیو الیکٹرک پاور کمپنی کی جانب سے جوہری آلودہ پانی کے سمندر میں اخراج کو 3 ماہ ہو چکے ہیں۔ چین کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماؤ نینگ نے 23 تاریخ کو منعقدہ پریس کانفرنس میں کہا کہ فوکوشیما سے سمندر میں جوہری آلودہ پانی کے اخراج کی مخالفت پر چین کا موقف مستقل اور واضح ہے۔ ماؤ نینگ نے کہا کہ چین کا ماننا ہے کہ جاپان میں فوکوشیما سے جوہری آلودہ پانی کا اخراج انسانی صحت، عالمی سمندری ماحول اور بین الاقوامی مفاد عامہ سے تعلق رکھتا ہے۔ جاپان کو اندرون ملک سے اور بیرونی ممالک کی جانب سے اٹھائے جانے والے جائز خدشات کو سنجیدگی سے لینا چاہیے اور ان سے مناسب، ذمہ دارانہ اور تعمیری انداز میں نمٹنا چاہیے۔ 23 نومبر کو جنوبی کوریا میں شہید ہونے والے 25 چینی رضاکار فوجیوں کے باقیات کی 10ویں کھیپ چائنا ایئر فورس کے خصوصی طیارے کے ذریعے چین کے صوبہ لیاؤننگ کے شہر شنیانگ واپس لائی گئی۔ بیجنگ وقت کے مطابق صبح 9 بجے چین اور جنوبی کوریا نے جنوبی کوریا کے انچیون بین الاقوامی ہوائی اڈے پر شہداء کی باقیات کی حوالگی کی تقریب منعقد کی۔ صبح 11:32 پر چینی فضائیہ کا خصوصی طیارہ Y-20 شنیانگ کے تھاؤشیان بین الاقوامی ہوائی اڈے پر اترا، جہاں چین کی سابق فوجیوں کے امور کی وزارت کے زیر اہتمام شہداء کی باقیات کی واپسی کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں شہداء کے لواحقین، متعلقہ محکموں، فوج کے افسران اور مختلف سماجی حلقوں سے تعلق رکھنے والے تقریباً 1000 افراد نے شرکت کی۔ تقریب کے بعد شہداء کے تابوتوں کو شنیانگ کے قبرستان برائے شہداء میں لے جایا گیا۔ اطلاعات کے مطابق 2014 سے 2022 تک جنوبی کوریا سے واپس لائے جانے والے رضاکار فوج کے 913 شہداء کو یہاں سپرد خاک کیا جا چکا ہے۔ 23 نومبر کو شمالی کوریا کی وزارت قومی دفاع نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ چونکہ جنوبی کوریا نے فوجی ڈومین میں پنمنجوم اعلامیہ معاہدے پر عمل درآمد کو اس بنیاد پر معطل کرنے کا اعلان کیا ہے کہ شمالی کوریا نے سیٹلائٹ لانچ کر کے فوجی میدان میں شمالی اور جنوبی کوریا کے درمیان طے پانے والے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے۔ شمالی کوریا کی وزارت قومی دفاع نے موجودہ صورتحال پر جو اصولی موقف بیان کیا وہ یہ ہے کہ پہلا، اب سے شمالی کوریا کی مسلح افواج فوجی میدان کے نفاذ سے متعلق پنمنجوم اعلامیے کے معاہدے کی پابند نہیں رہیں گی۔ اس فوجی معاہدے کے مطابق معطل کیے گئے تمام فوجی اقدامات فوری طور پر دوبارہ شروع کیے جائیں گے۔ دوسرا، شمالی کوریا زمینی، سمندری اور فضائی تمام جگہوں پر فوجی کشیدگی اور تصادم کی روک تھام کے لیے کیے گئے فوجی اقدامات کو واپس لے گا اور فوجی فرنٹ لائنز پر مزید طاقتور افواج اور نیا فوجی ساز و سامان تعینات کرے گا۔ تیسرا، شمالی اور جنوبی کوریا کے درمیان ناقابل تلافی تصادم کی صورت میں تمام تر ذمہ داریاں جنوبی کوریا پر عائد ہوں گی۔ 22 نومبر کو متحدہ عرب امارات اور مالٹا کی درخواست پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے چین کی سربراہی میں غزہ کی صورتحال پر ایک اور کھلا اجلاس منعقد کیا۔ اقوام متحدہ میں چین کے مستقل مندوب جانگ جون نے کہا کہ چین امن کی بحالی کے لیے انتھک کوششیں کر رہا ہے، بین الاقوامی برادری کو فوری طور پر جنگ بندی کو فروغ دینے کے لیے اپنی کوششوں کو تیز کرنا چاہیے۔ چین عام شہریوں کے مکمل تحفظ کا مطالبہ کرتا ہے، غزہ میں بین الاقوامی انسانی حقوق کے قوانین کی واضح خلاف ورزیوں کی شدید مذمت کرتا ہے اور 2 ریاستی حل کے سیاسی امکانات کو بحال کرنے کی کوششوں کو تقویت دیتا ہے۔ چینی نمائندے کا کہنا تھا کہ موجودہ صورتحال کا کوئی بھی حل 2 ریاستی حل سے منحرف نہیں ہونا چاہیے اور علاقائی امن و استحکام کے لیے سازگار ہونا چاہیے۔ فلسطین کے مستقبل اور تقدیر کے بارے میں کوئی بھی انتظام فلسطینی عوام کی رضامندی اور خطے کے ممالک کے جائز خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا جانا چاہیے۔ اقوام متحدہ کو بین الاقوامی اتفاق رائے پیدا کرنے اور امن عمل کو آگے بڑھانے میں فعال کردار ادا کرنا چاہیے۔ سلامتی کونسل کو فلسطین اسرائیل صورتحال پر ذمہ دارانہ اور بامعنی کارروائی کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے، جو تاریخ اور ضمیر کے امتحان پر پورا اتر سکتی ہیں۔ سامعین، اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔